दुनियापुर और गिरदोनवा में रात से ही धुंध का राज बरकरार। धुंध की वजह से ट्रैफिक की रवानी भी सुस्त रवि का शिकार। दुनियापुर से अपडेट करेंगे याकूब ताहिर। याकूब बताएगा मौसम के हवाले से। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त दुनियापुर में मौजूद हूँ। दुनियापुर और गिरदोनवा में रात से ही शदीद धुंध का सिलसिला जारी है। धुंध की वजह से लोगों के मामलात जिंदगी भी बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। दूसरी जानब अगर हम ट्रैफिक की बात की जाए तो धुंध की शिद्दत की वजह से ट्रैफिक की रवानी भी सुस्त रवि का शिकार है। ट्रैफिक पुलिस की जानब से भी ये अलर्ट जारी किया गया है कि गैर जरूरी सफर से इस मौसम में परहेज किया जाए। अगर सफर करना जरूरी हो तो फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें और कतारों की सूरत में चलें, और ड्राइवरों को भी इजनाब किया जा रहा है कि वो भी तेज रफ्तारी से गुरेज किया जाए। दूसरी जानब महकमा मौसमियात की जानब से यही कहा गया है कि दुनियापुर और गिरदोनवा का जो मौसम है वो पिछले 5-7 दिन इसी तरह से रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अगर दर्जा हरारत की हम बात करते हैं तो दुनियापुर का दर्जा हरारत कम से कम 2 और ज्यादा से ज्यादा 19 दर्जे सेंटीग्रेड रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। धुंध की वजह से दुनियापुर राज बरकरार है। बहुत शुक्रिया याकूब ताहिर, आपने अपडेट किया। लिया से अपडेट करेंगे साहिद सरफराज। जी बिल्कुल, लिया और गिरदोनवा में आज धुंध का राज तो है ही, लेकिन इसके साथ सर्दी जो है इंतहा की पड़ रही है। अगर बात की तो लिया का आज कम से कम जो दर्जा आता है वो 3 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है, जिससे हाल से आप समझ सकते होंगे कि आज लिया के अंदर कितनी ज्यादा ठंड है। इस वक्त अगर बात की तो मुख्तलिफ जो लिया के इलाके हैं, देही इलाके हैं, वहाँ पर जो ठंड है वो इस वक्त जमी हुई है और हर तरफ जो है आज यहाँ पर सफेदी नजर आती है, क्योंकि मुख्तलिफ जो फसलात हैं वहाँ पर भी ठंड जो है, सर्दी जो है वो जमी हुई है, जिसके बाद जो लोग हैं वो शदीद परेशानी का शिकार है। इसके साथ साथ सुबह से आज धुंध का भी राज है और धुंध के बाद जो हद निगाह वो भी इंतहाई कम हो चुकी है, जिसके बाद जो सुबह के बाद मुसाफिर हैं जिन्होंने सफर करना है या अपनी दुकानों पर, जो ड्यूटियों पर जाना है, तो उनको भी आज शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। महकमा मौसमियात का यही बताना है कि आज लिया का जो कम से कम दर्जा है तो 3 सेंटीग्रेड, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा आता है वो 19 सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इसके साथ साथ महकमा मौसमियात का यही बताना है कि आज और कल जो है लिया और गिरदोनवा के अंदर जो है आसमान पर हल्के हल्के बादल छाए रहेंगे, जबकि परसों जो है मौसम है वो क्लियर रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आज सूरत हाल ये कि सुबह के वक्त जो है इंतहाई ज्यादा ठंड है। सुबह सड़कों पर जो है ट्रैफिक ना होने के बराबर है और शहरी जो है घरों के अंदर महसूर है, और शहरियों का यही बताना है कि ये निश्चित डॉक्टर और जो ट्रैफिक पुलिस है उनकी तरफ से की जा रही है कि शहरी जो है आराम सुबह के वक्त अपनी एहतियाती तदबीर को इख्तियार करें ताकि वो इस ठंड के अंदर, सर्दी के अंदर बच। इसके साथ साथ बच्चों के लिए खसूसी तौर पर हिदायत की जा रही है कि जो बच्चे जो है वो घरों से बाहर बिल्कुल ना निकले, चूंकि ठंड जो है आज इंतहाई ज्यादा है। 3 सेंटीग्रेड कम से कम दर्जा जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है, जिसके बाद जो सर्दी की शिद्दत है उसके अंदर इंतहाई इजाफा हो चुका है और शहरियों को हिदायत की जा रही है कि शहरी जो है अपनी एहतियाती तदबीर को इख्तियार करें ताकि वो इस शदीद सर्दी के अंदर महफूज रहे। जी जाहिद, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। अब चिश्तियां का रुख करेंगे। चिश्तियां से हमारे साथ जाहिद हुसैन हाशमी हैं। जी जाहिद हुसैन हाशमी, मौसम के हवाले कहिए। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ चिश्तिया के अंदर। पंजाब भर की तरह चिश्तिया के अंदर भी धुंध की शिद्दत बेहद तक बढ़ चुकी है। सर्दी की शिद्दत को नोट किया जाए तो इस वक्त -4 से 5 यानी 4 से 5 मनफी डिग्री ग्रेड तक सर्दी बहुत पहुंच चुकी है। हाथ बर्फ की मानद ठंडे हो चुके हैं। चारों तरफ मौसम इस कदर सर्द है कि आने जाने के लिए बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। ट्रैफिक की रवानगी भी मुतासर हो रही है। आने जाने वाली पब्लिक को शदीद मुश्किलात का सामना है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं चिश्तियां इंचार्ज ट्रैफिक पुलिस मोहम्मद यूसुफ साहब। तफसीलात उनसे भी जानते हैं वो इस वक्त आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं, ट्रैफिक की रवानगी के मुताबिक वो क्या कहना चाहते हैं। सर बताएं, इस वक्त धुंध की वजह से किन मुश्किलात का सामना है और आप आवाम को किस मुश्किलात को रोकने के लिए क्या पैगाम दे रहे हैं? धुंध की वजह से ट्रैफिक में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी गाड़ियों पर फोग लाइट लगाएं, जो बड़ी गाड़ियां हैं यानी ट्रक बसें, इस पर फोग लाइट लगानी चाहिए और आवाम को चाहिए कि इंतहाई एहतियात से गाड़ियाँ चलाएं और फैसले पर रखें। धुंध की नीयत को देखते हुए गाड़ी की स्पीड रखें। जी ये इंचार्ज मोहम्मद यूसुफ साहब, इनका कहना है कि फोक्स लाइट का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और ट्रैफिक की जो स्पीड है उसे भी कम इस्तेमाल किया जाए। मैं एक बात और बताता चलूँ, जो यहाँ से दीगर मसाफाती इलाकों से लोग मोटर बाइक पर सफर करते हैं, रिक्शा ट्रालियां वगैरह लेके आते हैं, इनका कहना है कि वो लोग भी स्पीड की जो रफ्तार है उसको कम रखें, क्योंकि धुंध की वजह से एक्सीडेंट के जो ज्यादातर मामलात हैं वो स्पीड के बाइस पेश आते हैं। फोक्स लाइट का इस्तेमाल करने से इस वक्त ट्रैफिक की जो रवानगी है उसमें बेहद फायदा होता है। खास बात बताता चलूं कि मौजूदा सूरत हाल जो मौसम की है वो -5 से 4 सेंटीग्रेड ग्रेड पर चली गई है। इस वक्त सर्दी की शिद्दत हद निगाह जरूरत से। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। मुल्तान के मौसम के हवाले से अपडेट करेंगे अली रियाज।
جی بالکل، شہر ملتان میں آج اگر صبح سے ہی جو جماعت دینے والی ٹھنڈ ہے اس کا راز برقرار ہے، اور اگر یہ بات کہی جائے کہ آج جو درجہ حرارت ہے تو وہ رواں سیزن کا انتہائی کم سے کم درجہ ریکارڈ کیا گیا، یعنی کہ 2.8 ڈگری سینٹی ریکارڈ کیا گیا۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی مزید سردی کی شدت میں اضافہ ممکن ہے، تاہم آج موسم جو ہے وہ سرد اور خوش رہے گا۔ لیکن اگر صبح سے ایک اچھی بات یہ ہے کہ سورج بھی آسمان پر نمودار ہے، جس کی وجہ سے حد ان کا کافی بہتر ہے، تاہم اس وقت جو ملتان سے گردنواں کے مختلف علاقوں میں شدید دھند کا راج برقرار ہوا کرتا تھا، جیسے کل بھی بہت زیادہ دھند تھی، جس کی وجہ سے موٹر وے ملتان کے M4 اور M5 سیکشن جو ہے وہ بھی مکمل طور پر ٹریفک کے لیے بند تھے۔ لیکن آج موسم بہتر ہے، درجہ حرارت تو کافی کم ہے جو ریکارڈ کیا گیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دھند نہیں ہے، لیکن سردی کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہے۔ آج صبح سے ہی جو جمع دینے والی ٹھنڈ ہے اس کا راج برقرار ہے۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ آج بارش برسنے کے کوئی امکانات نہیں ہے، تاہم زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جائیں گے امکان، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 2.8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا تھا صبح کے وقت۔ تو آج جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ 81% ریکارڈ کیا گیا تھا۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے مزید یہ کہا گیا کہ شہر ملتان میں آئندہ آنے والے 1 سے 2 روز میں موسم اسی طرح ہی رہے گا، سرد اور خشک رہے گا، لیکن 1 جنوری سے جو نئی ہوا کا سلسلہ داخل ہوگا تو اس سے یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بارش برسے گی، اور بارش برسنے کے بعد سے جو دھند اور اسموک کے جو اثرات ہیں وہ کم ہو جائیں گے، لیکن سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ جیسے آج بھی سردی جو ہے وہ اپنا خوب رنگ دکھائے گی، اور دن بھر جو ہے سردی کی شدت میں کافی حد تک اضافہ رہے گا، اور رات گئے ہو سکتا ہے کہ ہلکے پھلکے جو دھند کے بادل ہے وہ چھا جائے، لیکن تمام طور صورتحال میں شہریوں کے لیے یہ ہدایت ہے کہ وہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں، اپنا خیال رکھیں، اور جتنا ہو سکتا ہے سردی سے بچنے کی کوشش کریں۔ سردی سے بچنے کی کوشش کی جائے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے علی ریاض آپ کا شکریہ۔ خانیوال سے محمد ندیم مغل نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بات کریں گے۔ جی ندیم کہیے۔ خانیوال اور گرد و نواح کے اگر موسم کی صورتحال کی بات کی جائے تو آج صبح ہلکی دھند دیکھنے میں آئی ہے، لیکن حد نگاہ جو ہے وہ 100 میٹر تک تھی، جس کے باعث جو ہے ٹریفک کی روانی میں تھوڑی مشکلات کا سامنا تو رہا ہے۔ لیکن اگر اس وقت کی بات کریں تو ہم سورج نے اپنی آنکھیں کھول لی ہیں، اور سورج کی کرنیں جو ہیں وہ زمین پر پڑ چکی ہیں، اور دھند کے بادل جو ہیں وہ چھٹ چکے ہیں۔ تاہم یہ ہے کہ سردی کی اگر ہم بات کریں تو سردی کی شدت میں گزشتہ رات جو ہے وہ اضافہ ہی دیکھنے میں آیا ہے، اور خانیوال کا کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 7 سینٹی گریڈ اور زیادہ سے درجہ حرارت جو ہے 17 سینٹی گریڈ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تاہم یہ ہے کہ جیسے ہی سورج نے آنکھیں کھولی ہیں اور کرنیں زمین پر پڑی ہیں تو خانیوال کے شہری بھی جو ہے وہ اپنے گھروں سے نکلے ہیں، اور اپنے کام کاج کی جانب جو ہے وہ رواں دواں ہیں، اور جو گزشتہ روز جو مشکلات کا سامنا رہا ہے شدید دھند کے باعث، آج ان مشکلات کا سامنا شہریوں کو نہیں ہے، چونکہ آج کا موسم جو ہے وہ سرد موسم کے ساتھ ساتھ جو ہے سورج کی تیز کرنیں بھی بکھیری ہیں، تو خاصا موسم جو ہے وہ آج دن بھر کا جو ہے وہ بہتر رہے گا، اور محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ شام ڈھلنے تک جو ہے وہ سورج کی کرنیں جو ہے وہ زمین پر پڑتی رہیں گی، تو جس کے باعث جو ہے موسم خاصا بہتر رہے گا۔ تاہم یہ ہے کہ موسم کے سرد ہونے کے باعث جو ہے شہریوں نے اپنے گرم لحاف اور گرم کپڑوں کا جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، اور بہت شکریہ ندیم مغل، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ سرگودا سے اپڈیٹ کریں گے جنید خان۔ جنید بتائے گا سرگودا کے موسم کے حوالے سے۔ جی سرگودا میں جو سردی کی شدت ہے اس کی لہر برقرار ہے۔ درجہ حرارت کی اگر ہم بات کریں تو آج سرگودا کا درجہ حرارت جو ہے وہ کم سے کم 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا، جبکہ زیادہ سے زیادہ اگر ٹمپریچر گیا تو 19 تک جانے کی امید ہے۔ اس کے علاوہ آج دھوپ کافی تیز نکل رہی ہے، جس کے باعث سردی جو ہے وہ موسم شہری جو ہے سردی وہ انجوائے کر رہے ہیں، دھوپ سیک رہے ہیں، کیونکہ کافی دنوں بعد اتنی تیز دھوپ نکلی ہے تو وہ سردی جو شہری ہیں اس کو کافی اس سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بتاتا چلوں، بارش کا محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا کوئی امکان نہیں ہے، آئندہ چند روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ بہت شکریہ جنید، آپ نے اپڈیٹ کیا۔